बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यदिना मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। लेसन नंबर 6 पार्ट 1। नमाज में स्टेप नंबर 8 वादा खैर, जिसमें हम अत्तहियात पढ़ते हैं, दुरूद शरीफ पढ़ते हैं और दुरूद शरीफ के बाद की दुआ पढ़ते हैं, जिसको आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे इंशाअल्लाह। अत्तहियात को पढ़ने में अमूमन जो गलतियाँ आती हैं वो सर्कल की हुई हैं। अत्तहियातु, इसको पढ़ने में जो गलती होती है, हा की जगह हा आ जाता है, या के ऊपर तशदीद है जिसको वाज़े नहीं किया जाता, ता पे पेश है जो कि मजहूल पढ़ दिया जाता है, जैसे अत्तहियातो, जो कि दुरुस्त अदायगी नहीं है, दुरुस्त अदायगी है अत्तहियातु लिल्लाही। अल्लाह के नाम से पहले ज़ेर है, जिसको जब अल्लाह के नाम से पहले ज़ेर होता है उसको बारीक पढ़ते हैं। इस कायदे के मुतालिक हम अपनी लेसन नंबर 3 के पार्ट 1 में बात कर चुके हैं। अगर आप लोगों को ये कायदा देखना है तो आप वो वीडियो देख लीजिए। वस्सलावातु, सौत अमूमन यहाँ पे सौत की जगह सीन अदा कर दिया जाता है, बारीक कर दिया जाता है, जो कि दुरुस्त अदायगी नहीं है। दुरुस्त अदायगी वस्सलावातु, वस्सलावातु सही नहीं है। वत्तय्यिबात, यहाँ जो गलती होती है तो की जगह ता की अदायगी आ जाती है, जैसे वत्तय्यिबात, जो कि दुरुस्त नहीं है, दुरुस्त अदायगी वत्तय्यिबात। तो जो है मोटे हरफों में से है, इसलिए इसको हर हाल में मोटा पढ़ा जाएगा। अस्सलामु, अस्सलामु की अदायगी में अमूमन जो गलती होती है वो सर्कल हुई हुई है, जिसमें अलिफ खाली, उससे पहले ज़बर, अलिफ मद्दा, जो कि हम लेसन नंबर 3 के पार्ट 2 में आपसे डिस्कस कर चुके हैं। इसको एक अलिफ के बराबर खींचेंगे। मीम पेश मू, अमूमन जो गलती होती है मीम पेश मो पढ़ दिया जाता है, मीम पेश मो दुरुस्त अदायगी नहीं है, दुरुस्त अदायगी अस्सलामु अलैका। अलैका में या साकिन, उससे पहले ज़बर। यहाँ पे एक कायदा हो रहा है जिसको कहते हैं हुर्फ़े लीन, जिसको जल्दी से पढ़ा जाता है, जो कि लेसन नंबर 3 के पार्ट 2 में आपसे डिस्कस कर चुके हैं। अमूमन जो यहाँ गलती होती है इसको खींच दिया जाता है, जबकि इसे खींचते नहीं हैं। खींच कैसे दिया जाता है, जैसे अलैका, दुरुस्त नहीं है, इसको जल्दी से पढ़ना है। अलैका, अलैका अय्युहन, यहाँ जो गलती होती है तशदीद की अदायगी सही नहीं होती, जैसे अय्युहन जल्दी से पढ़ दिया जाता है, जबकि इसको सख्ती के साथ अदा करते हैं। अय्युहन नबिय्यु, यहाँ पे जो गलती होती है वो भी तशदीद पर ही आती है। नबिय्यु जल्दी से पढ़ दिया जाता है, जबकि तशदीद वाज़े करके पढ़ते हैं सख्ती के साथ। नबिय्यु, नबिय्यु वरहमतुल्लाहि, अल्लाह के नाम से पहले पेश है, इसलिए अल्लाह का नाम मोटा पढ़ेंगे। ये भी हम आपसे अपनी पहली वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं। वबरकातुह, यहाँ पे ता पे पेश है, ता की जगह इसको अदायगी में वो की अदायगी आ जाती है, ता को मोटा कर दिया जाता है तो वो तो बन जाता है, जैसे वबरकातुह, जबकि ता को बारीक करके अदा करते हैं। वबरकातुह। अस्सलामु, इससे पहले भी हम डिस्कस कर चुके हैं, दुरुस्त अदायगी अस्सलामु, अस्सलामो गलत अदायगी है, इसको पढ़ना है अस्सलामु, मीम के पेश को मजहूल नहीं करना। अलैना, अलैना में वो कायदे हो रहे हैं जो कि हम लेसन नंबर 3 के पार्ट 2 में आपसे डिस्कस कर चुके हैं। हुर्फ़े लीन, हुर्फ़े मद्दा, हुर्फ़े लीन जल्दी से, हुर्फ़े मद्दा एक अलिफ के बराबर पढ़ा जाता है। या साकिन, उससे पहले ज़बर, अलिफ खाली, उससे पहले ज़बर। अलई जल्दी से पढ़ा जाएगा, और उस
نون کے ساتھ الف ہے، اس کو ہم ایک الف کے برابر کھینچیں گے، جیسے نا، علینا۔ یہاں جو عموماً مسٹیک ہوتی ہے، حرف لین کو حرف مدہ بنا دیا جاتا ہے، کھینچ دیا جاتا ہے، جیسے علینا، جو کہ غلط ادائیگی ہے۔ ادائیگی علینا، وعلا، عین کی جگہ حمزہ کی آواز آ جاتی ہے، جیسے وعلا، جو درست ادائیگی نہیں ہے۔ درست ادائیگی وعلا، عبادل، عبادل، سیم وہی ادھر عین کی جگہ حمزہ کی ادائیگی آ جاتی، عبادل، درست ادائیگی نہیں ہوتی۔ درست ادائیگی عبادل لاہ الصالحین، صاد کی جگہ سین کی ادائیگی آ جاتی ہے، جیسے عباد اللہ الصالحین، جو درست ادائیگی نہیں ہوتی۔ درست ادائیگی ہے عباد اللہ الصالحین۔ اچھا، یہاں پہ ایک اور قاعدہ اور ہے حرف مدہ کا۔ حرف مدہ آیت کے اینڈ میں آ رہے ہیں، تو ہم نے آپ کو پہلے پارٹ 3 کے لیسن نمبر 3 کے پارٹ 2 میں بتایا تھا کہ جب یہ آیت کے آخر میں آئیں گے تو ہم انہیں 3 الف کے برابر کھینچ کے پڑھیں گے، اس لیے ہم یہاں حرف مدہ کو 3 الف کے برابر کھینچ کر پڑھ رہے ہیں، جیسے عباد اللہ الصالحین۔ اشہدو، یہاں جو کامن مسٹیک ہوتی ہے، اس کی ادائیگی میں الفاظ ہی بدل دیا جاتا ہے، جیسے اشہدو، اشہدو غلط ہے، یہاں پہ ہا ہے، اشہدو، اور دال کو مجہول کر دیا جاتا ہے، جیسے اشہدو، اشہدو، جو کہ درست ادائیگی نہیں ہے۔ درست ادائیگی ہے اشہدو اللہ، یہاں پر بھی اضافہ کر دیا جاتا ہے، اس کو پڑھا جاتا ہے ان لا، ان لا، جو کہ درست نہیں ہے۔ درست ادائیگی ہے اشہدو اللہ، اللہ، الہ الا اللہ، اللہ کے لام سے پہلے زبر ہے، اس لیے اللہ کے لام کو موٹا پڑھیں گے، الا اللہ، واشہد ان کو واضح کر کے پڑھیں گے، کھینچیں گے نہیں۔ عموماً جو مسٹیک ہوتی ہے اس کو کھینچ دیا جاتا ہے، جیسے ان، جو کہ درست ادائیگی نہیں ہے۔ محمدن، یہاں جو مسٹیک ہوتی ہے میم کو مجہول پڑھ دیا جاتا ہے، جیسے محمدن، ان محمدن، جو کہ درست ادائیگی نہیں ہے۔ درست ادائیگی ہے ان محمدن عبدہ، یہاں جو غلطی ہوتی ہے با حرف قلقلہ میں سے ہے، جس کا مطلب آواز کا پلٹ کے واپس آنا، جو ہم پہلی ویڈیوز میں آپ سے ڈسکس کر چکے ہیں۔ تو یہ بیچ میں آ رہا ہے لیکن یہ ساکن ہے، تو اس پہ پھر بھی آواز پلٹ کے واپس آئے گی۔ عموماً جو غلطی ہوتی ہے وہ آواز پلٹ کے واپس نہیں آتی، جیسے عبدہ، درست ادائیگی نہیں ہے۔ درست ادائیگی عبدہ ورسولہ، یہاں جو ہوتا ہے رو پہ زبر ہے، رو کو موٹا پڑھتے ہیں، تو رو کو موٹا کرنے میں سین بھی موٹا ہو جاتا ہے، جیسے ورسولہ، جو کہ درست ادائیگی نہیں ہے۔ سین کو باریک سیٹی کے ساتھ پڑھا جاتا ہے اور رو کی موٹائی برقرار رکھتے ہوئے، جیسے ورسولہ۔ التحیات کو پڑھنے میں ایک جو کامن مسٹیک ہوتی ہے وہ السلام علیکہ اور السلام علینا، ان دونوں کو آگے پیچھے کر دیتے ہیں۔ تو اس کو یاد رکھنے کے لیے ایک چھوٹی سی ٹپ ہے، حرف تہجی الف با تا سا، اس کی جو ترتیب دیکھیں اس میں کاف پہلے ہوتا ہے اور نون بعد میں۔ السلام علیکہ، کاف پہلے لکھا ہوتا ہے ترتیب میں، اپنے ذہن نشی کرنے کے لیے یہ بات بتا رہی ہوں۔ اس کے بعد السلام علینا، نون ترتیب میں بعد میں آتا ہے، کا نا، تاکہ آئندہ پڑھنے میں کوئی غلطی نہ آئے۔
التحيات لله والصلوات والطيبات. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.